व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सारे दोस्तों और भाइयों की फरमाइश थी कि बंदिश का कोई ऐसा अमल दें जो अपनी मिसाल आप हो। तो अमल आपकी खिदमत में पेश है। अर्ज़ किए दूँ कि इस अमल की ज़कात अदा ना की जाए तो अच्छा है। और स्वामत के आमिलीन इसको बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं। बल अमल अपनी मिसाल आप है, स्वामत के अमल के साथ भी अमल चलेगा। और अगर इसकी कोई ज़कात नहीं दी तो फिर भी चंद इसरार रमूज़ हैं जिसके साथ ये अमल चलेगा। लेकिन इसमें ये चीज़ मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इसको आमिल चलाए, आम बंदा इसको ना चलाए। ऐसा ना हो कि पढ़ने के बाद कोई बंदा कहे कि मैं आम सा बंदा उठ के कहे मैं ये कर लूँगा। आमिल वो बंदा होता है जिसके साथ कुछ रूहानी ताकतें होती हैं। सबसे पहले अमल आपकी खिदमत में पेश है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमल क्या है? बंद बंद अल्लाह रसूल दा बंद। अमल इसलिए मैं ज़रा खुल के बताता हूँ और साथ पढ़ता भी जाता हूँ ताकि ऐसा ना हो कि कोई भाई कहे कि मुझे इसकी समझ नहीं आई, या अमल तो बता दिया लेकिन पढ़ना नहीं आया। बंद बंद अल्लाह रसूल दा बंद। सबे खैरां सबे मुश्किलां बंद। राह शाह सा बंद। अब ये अमल से वाज़ेह है। रास्ता बंद, शाह का मतलब बादशाह बंद, सा मतलब सांस बंद। चलदा फिरदा न्योल बंद। न्योल कहते हैं नेवला, वो जो सांप को मार देता है। गौले फिरौनी बंद। गौले फिरौनी चाल बंद। ये इसलिए लिखा है कि आप इसको समझ जाएं कि ये हुरूफ़ स्वामत है, कि हुरूफ़ स्वामत की एक तरतीब है ना, ये वाली। लेकिन इसको लिखना खोल के अलिफ हा दाल बंद, रा सीन स्वाद बंद, बंद, हा बंद। यहाँ तक देख लें। अगर मेरे ख़्याल में तो मैंने बिल्कुल समझाने की कोशिश की है। जल बंद, अग्नि बंद, जल कहते हैं पानी को। हवा बंद, संसार बंद। हवा बंद, संसार बंद। सबे लगे शाह अली दा बंद, इन्ना बादशाह लशदीद। ये अमल जी मैंने आपके सामने पूरा भाई लिख दिया है। एक दफ़ा दोबारा पढ़ दूँ। बंद बंद अल्लाह रसूल दा बंद, सबे खैरा बंद, सबे मुश्किला बंद, राह शाह सा बंद, चलदा फिरदा न्योल बंद, गौल फिरौनी चाल बंद, आहद बंद, रसस बंद, ताका बंद, लमूह बंद, हा बंद। जल बंद, अग्नि बंद, हवा बंद, संसार बंद, सबे लगे शाह अली दे बंद, इन्ना बदशन रब्बिकल शदीद। तो अमल को करने के लिए अगर आपको किसी शख्स के ऊपर बंदिश लगानी है तो इसका पहना हुआ कपड़ा ले लो, या उसके रास्ते से जाते हुए की मिट्टी उठा लो। किसी घर के अंदर आपको कोई चीज़ बांधनी है तो उस घर की आप सेन की मिट्टी उठा लो, उसके घर का पानी ले लो,
پانی پہ یہ عمل 41 مرتبہ پڑھو، اور پڑھنے کے بعد اس کو کسی قبرستان میں 2 قبروں کے درمیان میں گرا دو۔ بہتر ہوگا 7 قبروں کے اوپر گرا دیا جائے، 7 قبروں کے اوپر اس عمل کو گرا دیا جائے۔ مٹی ہے تو اگر اس کے پیر کی مٹی لی ہے تو وہ پیر کی مٹی آپ ایک جو ہے وہ اس طرح کریں گے کہ کسی گیلی جگہ پہ پھینک دیں گے کہ مٹی کے اندر ضم ہوتی جائے، نیچے اندر کے اندر جاتی جائے۔ دوسرا اس کو 2 قبروں کے درمیان میں ڈالیں گے، اور تیسری جو اس کی مٹی ہوگی پیر کی وہ آگ کے اندر ڈالیں گے۔ اگر بال لے لو گے تو بال آدھے آپ کو کر کے اس کے اوپر دم کرنا ہے، اور آدھے بال جو ہے وہ قبر کے اندر پیروں کی طرف مطلب اس کو دفن کر دو گے، اور آدھے بال جو ہیں اس کو لپیٹ کے کسی مطلب ایسی ڈبی میں ڈالو کہ وہ جلنے نہ پائیں، جلیں تو بکھرے نہ، یعنی کہ اکٹھے ہی رہیں، جلتے رہیں بس جدھر مرضی جلتے رہیں، ان کو کسی آگ کے اندر دفن کر دیں گے۔ ہر طرح کی بندش کے اندر کام آ سکتا ہے۔ اس میں صرف معاملہ یہ ہے کہ تصور میں رکھنا ہے کہ میں اس کی فلاں چیز باندھ رہا ہوں، اور اس کی حاصل کردہ چیز کے اوپر جو بال ہے، اس کے گھر کا پانی ہے، اس کا کپڑا ہے، اس کے پیر کی مٹی ہے، کچھ بھی چیز ہے، اس کے اوپر یہ عمل دم کرنا ہے، اور دم کر کے اس کو مطلب ہے کہ حسب ضرورت استعمال کرنا ہے۔ میں نے عمل بندش کا اس طرح بتایا جس طرح بتانے کا حق تھا۔ اللہ آپ سب کو، ہم سب کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔